बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैग्ना कार्टा तो कल की बात है। मैग्ना कार्टा जो यूरोप में इंसानी बुनियादी ढांचा था, इंसानी हुकूक का, तदबीर सल्तनत का, नज़्म हुकूमत का और बादशाहत के ख़ात्मे की तरफ एक पहला कदम भी कह सकते हैं आप उसे। यूरोप और मगरब ने औरत को वोट का हक जो है 100 साल पहले 1920 में दिया, राइट टू वोट। लेकिन इस्लाम जो है उसने 1450 साल पहले ऐलान किया राइट टू सरवाइव। औरत जिंदा दरगोर कर दी जाती थी, उसे जीने का हक दिया। हक नहीं दिया बल्कि उस हक का ऐलान किया कि इज़ल मऊदत सोइलत बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत। हक तो खैर अज़ल से फ्रॉम टाइम्स इमेमोरियल दिया जा चुका था उसे, लेकिन उस हक का ऐलान जो है 1450 साल पहले अल्लाह ने इंतज़ार किया कि मेरा आखिरी और महबूब तरीन पैगंबर आए और उसकी ज़ुबानी दस्तूर इंसानी की आखिरी और मुकम्मल और जामे दस्तावेज में कुरान मुक़द्दस में ये ऐलान कर दिया जाए। अदालतें भी तो फैसले महफूज कर लेती हैं और बाद में ऐलान करती हैं, तो ये फैसला तो लौह महफूज में महफूज हो चुका था। नबी करीम के दौर में इसका ऐलान हुआ है। फिर एक और बात देखें, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इन्नी ला उज़ीओ अमल आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन औ उनसा, के ईमानदार हो, शर्त ईमान है, ईमान हो तो मैं तुम में से किसी का अमल भी ज़ाय नहीं करूंगा। ईमान वाले के और ईमान वाली के हर अमल का उसे सिला और जज़ा और अजर दिया जाएगा। और अल्लाह ने बिल्कुल वाज़े करके अलग-अलग बयान कर दिया, मिन ज़करिन औ उनसा। अमल करने वाला चाहे वो मर्द हो चाहे वो अमल करने वाली औरत हो, अल्लाह ने तफरीक रवा नहीं रखी। मिन ज़करिन औ उनसा, ज़कर औ उनसा, ये औ जो है ये बड़ा इसमें दरियाए मानी पिन्हा है। औ और इसका मतलब है इक्वल, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, जो भी अमल साले करेगा उसे रिवॉर्ड दिया जाएगा। शर्त यह है कि मोमिनो मर्द और औरत की कोई तफरीक नहीं। देखिए, अगर इस्लाम में मर्द और औरत की तफरीक होती तो नबी अलैहिस्सलाम के जो चचा हैं वो जहन्नम का ईंधन न बनते। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र फिन्नार का मिस्ताक न होते। नूह अलैहिस्सलाम के बेटे किनान जहन्नम में न जाते। मर्द और औरत की तफरीक करता अगर इस्लाम, तो कभी फिरौन की बीवी हजरत आसिया रजी अल्लाह ताला अन्हा जन्नत के बागातों और बहारों की मुस्तहिक न ठहरती। इस्लाम ने कोई तफरीक नहीं की। हजरत मरियम को दुनिया की तमाम जहानों की औरतों पर फजीलत दे दी गई, ये भी तो खातून ही थी। वजूद जन से है तस्वीर कायनात में रंग, अल्लामा इकबाल ने भी कह दिया। लेकिन ये जो जन है, खातून है, मोहतरम औरत जो है, जो अल्लाह ताला के दिए हुए कानून का एहतराम करती है, ये तवाइफों की बात नहीं हो रही, ये तो गोश्त की दुकान की बात नहीं हो रही। क्योंकि गोश्त की दुकान पे पड़ा हुआ जो गोश्त होता है आहिस्ता आहिस्ता बासी होता है, सड़ान का शिकार हो जाता है, बदबू छोड़ता है। कुत्ते आ जाते हैं जो इस गले सड़े गोश्त को फंबोड़ते और नोचते हैं। बेलगाम और मादर पीर दादी के नारों का साथ देने वाले मर्द जो हैं, ये वही कुत्ते हैं जो इस इंतजार में है कि औरत घर से बेघर हो, घर से बाहर निकले, बाजारों की और कोहबा खानों की जीनत बने, और ये लोग जो है कुत्तों की तरह उस पर जा झपटे। ये तो उसके मार्केट में आने के मंतजर बैठे हैं।
قرآن بھرا ہوا ہے عورتوں کے حقوق کے ساتھ۔ آج کل قرآن اور اسلام کی بات کرنا یہ مناسب نہیں سمجھا جاتا، لیکن بہرحال ہم تو لعنت بھیجتے ہیں ہر اس شخص پہ جو اپنے اسلام سے شرماتا ہے۔ انصاف کیجئے، برابری تو اسلام نے دی ہے عورت کو، مغرب نے تو محض عورت کو گھوڑی بنایا ہے، جو کہ روزانہ نئے سوار جس پہ سوار ہوتے ہیں، اور یہ زندگی سے بیزار اور تھکن زدہ عورت سواریاں ڈھوتے ڈھوتے حقوق نسواں کا نعرہ لگاتی ہیں۔ دیکھیں اسلام نے عورت کو کیا حقوق دیے ہیں، پھر ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانطات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجا والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات۔ ہر جو صفت پازیٹو صفت مرد کو دی گئی ہے، اسی کے ساتھ اسی وزن کی اسی برابر کی صفت عورت کو دی گئی ہے۔ اللہ نے کوئی فرق روا نہیں رکھا، مگر جن شریف زادیوں نے آج مارچ کیا ہے انہیں یہ حقوق اور برابری نہیں چاہیے۔ عورت اور مرد کے مابین حقوق و فرائض کا توازن اور ان پر عمل عین اسلام کا مقصود ہے، مگر ان پر عمل بھی ہو جائے تو شیطان نے جنہیں انگلی کرنی ہے ان کا کردار وہی بسترے گرم کرنے تک محدود رہے گا۔ آج بینر اویزاں کیے گئے، پلے کارڈ اٹھائے گئے جن پہ مین، ملا اور ملٹری، یہ اصل ایجنڈا تو یہاں سے ظاہر ہو رہا ہے۔ یہ جو غائب شدہ لوگ ہیں ان کے حوالے سے پلے کارڈز، اور ایک سور کی بچی نے تو پلے کارڈ اٹھا رکھا تھا کہ آل مین اور پگس۔ اب آپ کہیں کہ میں اس کو سور کی بچی کہہ رہا ہوں، وہ خود کہہ رہی تھی کہ تمام مرد جو ہیں وہ سور ہیں۔ اب صاحب بظاہر تو وہ انسانی جنس سے نظر آ رہی تھی، کتے کی بچی تو نہیں تھی، لیکن وہ خود جو ہے خود کو سور کی بچی کہہ رہی تھی۔ تو اس حوالے سے آپ ہماری یہ جو معروضات آج کی ہیں ان کو دیکھیں۔ اسلام نے عورت کو تقدس بھی دیا ہے، مرتبہ بھی دیا ہے، مقام بھی دیا ہے، اور بعض حوالوں سے تو مرد بیچارہ عورت سے بہت پیچھے ہے۔ آپ سوچیں اور دیکھیں، ماں جو ہے اگر 100 حصے کیے جائیں حقوق کے تو 75 حصے ماں کو دیے گئے اور 25 باپ کو دیے گئے، یعنی 3/4 حصہ جو ہے وہ ماں کے پاس ہے۔ کیا کوئی مسلمان اور پاکستانی غیرت مند بھائی اپنی بہن کی ضروریات سے، اپنے بہن کے حقوق سے لاپرواہ ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں۔ کیا میں اپنی بیٹی کے حقوق سے لاپرواہ ہو سکتا ہوں؟ قطعاً نہیں۔ میں یا میرے جیسے تمام مسلمان اپنی جان اور اپنا خون اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کے لیے بہانے پر تیار ہیں، لیکن یہاں پہ جو بیرونی ایجنڈا مسلط کیا جا رہا ہے